नाज़रीन, इमरान जिसको सिर्फ इस बुनियाद पे बीच सड़क पे गया कि उसने अपनी प्रॉपर्टी के सामने जो शख्स गैर कानूनी तरीके से रेडियां लगवा रहा था उसे मना किया था कि यहाँ से रेडियां हटवाए, उस शख्स ने अपना निकाला। और इमरान जिसके ये फैमिली इस वक्त हमारे साथ मौजूद है और इस वक्त यहाँ पे मीडिया के सामने बैठ के बात करने का मकसद ये है कि उन लोगों के ऊपर पहले भी बहुत से मुकदमात हैं। फैमिली इस हवाले से भी परेशान है कि वो मज़ीद हमारा कोई नुकसान ना कर दें और इस हवाले से दरख्वास्त कर रही हैं रियासत पाकिस्तान के सामने कि हमें हमारे प्यारे का इंसाफ लेकर दिया जाए। बता रहे हैं कि जो लोग इनके मुखालफीन हैं, जिन्होंने इनके शौहर को, उनके ऊपर पहले भी 20 से 25 मुकदमात मौजूद हैं। और आप एक शख्स की जहनीत का अंदाज़ा लगाएं कि जो शख्स सिर्फ इस बुनियाद पे अपना डाल के किसी कि इसने मुझे यहाँ पे गैर कानूनी तरीके से खड़ा होने से कैसे रोका, तो उसकी क्या जहनीत होगी। तो हमारे साथ इमरान की अहलिया और उनके 3 बच्चे मौजूद हैं। आप देखें कि ये 2 जवान बहनें हैं, हमारी बहनें हैं, बच्चियाँ हैं, और ये जो बच्चा है, अब इन तमाम की ज़िम्मेदारी जो थी उस बाप के ऊपर थी। एक तो बाप का साया सर से गया, दूसरा एक ये परेशानी कि एक शख्स जिसके सर पे पूरा घर का सर्कल सिस्टम चल रहा था, अब उसके बाद क्या मामला बनेंगे। हमारे साथ उनकी अहलिया मौजूद हैं। बहुत बड़ी इनका दुख है, बहुत बड़ी तकलीफ़ है। बहरहाल फिर भी इनसे इस लम्हे बात करना जो है ज़रूरी इसलिए है कि एक तो इनकी फैमिली ने हमसे रब्ता किया कि हमें इंसाफ की फराहमी के हवाले से कुछ तशवीश है, तो आप लोग हमारी आवाज़ जो है अरबाब इख्तियार तक पहुँचाएँ। अस्सलाम वालेकुम बहन। वालेकुम अस्सलाम। अल्लाह ताला आपको सब्र दे, बड़ी ज़िम्मेदारी है बाप पे। मुझे थोड़ा सा बताइएगा कि उस रोज़ क्या हुआ और घर से किस वक्त निकले और फिर ये ख़बर कब आई आपके पास। टाइम मैं किचन में थी, मुझे टाइम का कोई पता नहीं है। अच्छा। 11:45 बजे, थोड़ी देर पहले ही निकले थे, तकरीबन 10:30 बजे निकले होंगे। हाँ। 11:45 बजे मुझे फ़ोन आया कि कुछ चाबियाँ उन्होंने मंगवाई हैं मार्केट की। उसके बाद मैंने फ़ोन किया कि मेरी बेटी कह रही बाबा से बोलो बर्गर ला दे, तो कहते हैं मैं काम निपटा लूँ, मैं फिर देखता हूँ। उसके थोड़ी देर बाद खबर आ गई थी। अच्छा कि इस वकूए से कुछ पहले आपने फ़ोन करके कहा कि आप 11:45 बजे मैंने फ़ोन किया था। हाँ जी, और आपने दरख्वास्त की कि आपके बच्चे कह रहे हैं कि आप वापस आ जाएं, बर्गर ला दो। बर्गर लेके आएँ। हाँ जी, तो कहते हैं मैं थोड़ी देर तक काम निपटा लूँ फिर मैं आता हूँ घर। उसके बाद ना वो आए, थोड़ी देर बाद खबर आ गई। आपको किस वक्त ये पता लगा कि वो इस दुनिया में नहीं रहे? क्योंकि जब भी कोई इस तरह की खौफनाक खबर आए तो इंसान ख्वाहिश करता है, दुआ करता है कि या अल्लाह किसी तरह जो है ज़िंदगी बख्श दीजिएगा। तो आपको क्या उसी वक्त एहसास हो गया कि इमरान अब दुनिया में नहीं रहे, या कोई आपको उम्मीद थी? नहीं, मुझे आखिरी टाइम तक बड़ी उम्मीद थी अल्लाह ताला कोई मौजज़ा करेंगे, इमरान आके खोल लेंगे। आप हॉस्पिटल गईं? मैं गई थी। ठीक है। और वहाँ पे जैसे अम्मा जी बता रही हैं कि हमें झूठ बताते रहे कि सर्विसेज लेके जा रहे हैं, आपको उस वक्त अंदाज़ा हुआ कि शायद हमें जो है वो हकीकत नहीं बताई जा रही? मुझे इतना अंदाज़ा नहीं था, मुझे अंदर नहीं जाने दिया इन्होंने। आपको नहीं दिखाया जा रहा था? नहीं। आप लोगों को तब पता लगा होगा कि जब वो पे बजाय के हॉस्पिटल लेके जाते तो यहाँ पे घर ले आए? मुझे घर आके भी अंदाज़ा नहीं था, मैं लोगों को देख रही थी, मुझे इमरान नज़र नहीं आ रहे थे। मुझे था हॉस्पिटल ले गए हैं। आपके 3 बच्चे हैं जी। और इमरान ही घर के वाहिद कफील थे? जी। इस हवाले से थोड़ा बताइएगा कि जिनने ये उनके साथ पहले भी कोई मसला या कोई लड़ाई थी? तो थोड़ा अरसा पहले, 2-2.5 साल पहले हुआ था मसला। वो लेकिन हो गया था। नहीं, कोई नहीं थी इशू, यानी कि पुलिस वगैरह के साथ ही सोल्व हो गया था वो। सुलहनामा भी जो भी था, उसके पेपर्स भी ऊपर, यानी कि उसकी फ़ोटोकॉपी पड़ी हुई है। तो ये अचानक से कितनी आपको ये बात सुन के हैरत होती होगी? क्योंकि मुझे भी बड़ी हैरत हुई कि ये तो कोई बात ही नहीं थी जिस पे किसी को जो है इससे बहस भी की जाए। उन्होंने एक शख्स, नहीं, इमरान को अंदाज़ा था, वो मुझे कहते थे कि ये लोग ना छोड़ते नहीं हैं, अच्छा। लड़ाई झगड़ा नहीं छोड़ते, ये पालते हैं। उन्हें इस चीज़ का अंदाज़ा था कि ये लोग इस चीज़ को वजह बना के? जी। वो आपसे कभी उन्होंने इस खदशे का इजहार किया था? काफ़ी मर्तबा किया था। अच्छा, तो वो क्या बताया करते थे आपको? यही कहते थे कि ये लोग ऐसे हैं, ये गली मोहल्ला ऐसा है, पता नहीं डगरावा या क्या इसका नाम लेते हैं, कि ये बात को छोड़ते नहीं है। उस दिन जब वो ये गए हैं बाहर, बताया जा रहा है कि घर से ही कहीं गए हैं, आपको
چاول بنانے کا کہہ کے گئے جی. تو کیا کوئی بلانے آیا تھا یا اس دن ایسا کیا مسئلہ تھا کہ اسی دن وہ گئے اور وہاں پہ یہ معاملہ ہو گیا؟ میں کچن میں تھی, کوئی کسی دوست کا فون آیا, میری بیٹی نے بتایا, تو بابا کہتے ہیں کہ میں جا رہا ہوں. وہ فون سن کے باہر چلیں گے اور باہر سے مجھے فون کیا کہ میری چابیاں دے دو. اچھا, میں نے چابیاں دے دی ہیں. یہ اندازہ نہیں, چابیاں تھیں مارکیٹ کی چابیاں. اچھا ٹھیک ہے. میرے سے یہ بات ہوئی ہے. اس کے بعد میں نے برگر کے لیے کیا, کوئی بات نہیں, وہ کر کے گئے گھر سے, کسی بچے کو نہیں بلا کے گئے, بس خاموشی سے چلے گئے. آپ کی آخری بات یہ ہوئی کہ بچے کہہ رہے ہیں کہ برگر لے کے آئیے گا. ہاں جی. اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے. ہمارے ساتھ جو ہیں عمران صاحب کی بیٹی بھی موجود ہیں. اور بیٹا کیا نام ہے آپ کا؟ علیشہ. علیشہ بیٹا آپ کی کیا عمر ہے؟ 19 سال. 19 سال. آپ کی آخری بار بابا سے بات ہوئی؟ نہیں, بابا سے بس کھانے کا انہوں نے کہا تھا, اس کے بعد کوئی بات نہیں ہوئی. صحیح. اور یہ باقی آپ کے بہن بھائیوں کی کیا عمر ہے؟ 20 سال. آپ کی 20 سال ہے. اور بیٹا آپ کی کیا ایج ہے؟ 15 سال. ناظرین یہ دیکھیں ان بچوں سے کیا بات کی جائے. ان کا تو اتنا بڑا نقصان ہو گیا کہ ہمارے پاس الفاظ نہیں ہے سوال کرنے کے لیے, ان کے پاس الفاظ نہیں ہے جواب دینے کے لیے. جس طرح ایک عام گھر کی فیملی ہوتی ہے اسی طرح کہ جب کوئی باہر جاتا ہے پیچھے سے فون آتا ہے کہ بچے کہہ رہے ہیں کہ آپ یہ لے آئیے گا, وائف کہہ رہی ہیں یہ لے آئیے گا, جلدی آ جائیے گا, کسی سے الجھے گا نہیں. وہی معاملہ تھے. وہ اچانک چپ کر کے گھر سے باہر نکلے اور بتا رہے ہیں کہ اس حوالے سے انہیں پہلے تھا کہ یہ لوگ جو ہیں وہ ہیں, اور جو مسئلہ 2-2.5 سال پہلے چلا ہے وہ کہیں نہ کہیں اس کا کوئی جو ہے عجیب سا نتیجہ بھی نکل سکتا ہے. اب جس دن وہ گئے ہیں بتا رہے ہیں کہ صرف اتنی سی بات کہ بھائی اپنی ریڑیاں آگے پیچھے کر لو, ہمارا بھی کاروبار ہے, ہماری پراپرٹی ہے, آپ اس طرح سے غیر قانونی طریقے سے نہیں بیٹھ سکتے. تو انہوں نے ان بچوں کے باپ کو وہاں مطلب کہ میں تمام احباب سے درخواست کروں گا کہ غصے کا وہ لمحہ جس میں انسان اندھا ہو جاتا ہے, پاگل ہو جاتا ہے, ایک وقت کے لیے اگلے کی پریشانیاں یا اگلے کی فیملی کو ذہن میں لائے تو شاید وہ کبھی اس طرح کا انتہائی قدم نہ اٹھائے. آپ وزیر اعظم پاکستان اور مریم نواز صاحبہ پنجاب کی وزیر اعلیٰ, ان سے کوئی درخواست کرنا چاہیں؟ یہی درخواست ہے کہ ایسے لوگوں کو ان کی حرکتوں سے باز کرنے کے لیے کوئی نہ قدم تو اٹھائیں کہ ہر گھر میں عمران اور ہر آمنہ, علیشہ, ایان میرے جیسی عورتیں ہوں گی. یہ بڑھتا جائے گا. بڑی تکلیف ہے, بہت بڑا دکھ ہے. اللہ تعالیٰ ان کو صبر جمیل عطا فرمائے اور مرحوم عمران کی مغفرت فرمائے. ہم دعا کریں گے کہ انہیں عمران کا جو ہے انصاف ضرور مل سکے. اور اسی وجہ سے آج ہم یہاں پر آئے تھے کہ بالکل ہمارے کچھ فاصلے پہ ایک ٹیم ممبر رہتے تھے, انہوں نے بتایا کہ بڑا ہوا ہے. اور میں حیران ہوں کہ ہم بطور معاشرہ کس طرف جا رہے ہیں. یہاں پہ کوئی 30 روپے کی خاطر 2 بھائیوں کو سڑک میں جو ہے وہ کر دیتا ہے. یہاں پہ یہ کہنے پہ کہ ریڈی ہٹاؤ. اسی طرح کا معاملہ پچھلے دنوں بھی آ رہا تھا کہ 10 روپے کا معاملہ تھا, وہاں 2-3 لوگ. اتنے افسوس کی بات ہے کہ انسانی جان کی قیمت کیا رہ گئی ہے. 5 روپے, 10 روپے, یا غصے میں کہا گیا ایک جملہ, یا کسی کی انا, کسی کی جو ہے وہ یہ دادا گیری کہ یار اس نے مجھے کیسے دیا. بہرحال اللہ تعالیٰ تمام لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, اور دعا یہ ہے کہ مرحوم عمران کو اللہ تعالیٰ جو اس کو بخش دے, ان کی مغفرت فرمائے. اور اس فیملی کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں ہمیں بھی جو ہے اس میں سپورٹ کیجیے گا, اور ان فیملی کو جو ہے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. میں ریاست پاکستان سے درخواست کرتا ہوں کہ CCD کی یہ تمام تر کارروائیاں اور اس کا ہونے کے باوجود اگر کسی شخص نے روڈ پر اس طرح سے 3 بچوں کے باپ کو یا سینکڑوں لوگوں کی موجودگی میں, تو وہ CCD کو کھلا چیلنج کر رہا ہے کہ ہم یہاں پہ موجود ہیں اور ہم اس علاقے کے جو ہیں کرتا دھرتے ہیں, آپ دیکھ لیں آپ نے کیا کام کر رہے ہیں. تو بہرحال یہ ہم جو ارباب اختیار ہیں اور پاکستان کے ریاستی ادارے ہیں ان کے سامنے درخواست کر رہے ہیں کہ عمران کی فیملی آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں, اور وہ چاہتے ہیں کہ ہمارا جو پیارا تھا اس کے وہ اللہ کا حکم تھا وہ چلا گیا, وہ واپس تو نہیں آ سکتا, لیکن ہمیں اس کا انصاف چاہیے. اپنی رائے سے میں آگاہ کیجیے گا. تب تک کے لیے اپنے میزبان علی حمدہ کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.